अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू वर्ल्ड से आपको एक बार फिर खुश आमदीद। और मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ बहुत ही दिलचस्प किस्म की नई स्टोरीज़ की एक सीरीज़ लेके। जी हाँ, आपने पिछले कई प्रोग्रामों में इमिग्रेशन, रेफ्यूजी एंड सिटीज़नशिप के ऊपर बहुत सारे प्रोग्राम मेरे देखे होंगे, और वो प्रोग्राम यकीनन आपकी इंफॉर्मेशन में इजाफ़ा करने में बहुत मददगार साबित हुए होंगे। उन प्रोग्राम के साथ साथ मैंने कहा मैंने आपकी दिलचस्पी के लिए, आपके इंटरेस्ट के लिए कुछ फ़नी सा एलिमेंट आपको दिखाना जो है वो ज़रूरी है। तो मैंने इसके ऊपर रिसर्च शुरू की और बिलाखिर बहुत ही दिलचस्प किस्म की स्टोरीज़ जो इमिग्रेशन, रेफ्यूजी एंड सिटीज़नशिप बोर्ड में जो है वो पेश हुई पिछले कई सालों में, तो मैंने उनका जो है वो बहुत मुताला किया, और मुताला करने के बाद कुछ स्टोरीज़ जो हैं वो मैं आपके सामने लाऊंगा। और उस स्टोरीज़ की जो सिलसिला है वो उसकी पहली स्टोरी जो है आज मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूं। तो आपने कहीं जाना नहीं है, मेरे साथ रहना है और इस स्टोरी को फॉलो करना है, और सुन के आपने बहुत ज़्यादा महसूस होना है। जी हाँ, जैसा कि आपको मालूम है कि कनाडा मुहाजिरीन के लिए या पूरी दुनिया से बेहतर मुस्तकबिल की तलाश में आने वाले लोगों के लिए एक हेवन की हैसियत रखता है, जन्नत की हैसियत रखता है। और पूरी दुनिया से लोग कनाडा आने के लिए हर तरीके से जो है अपनी कोशिश करते हैं कि वो कनाडा किसी तरीके पहुंच जाएं और यहाँ पे आके अपना फ्यूचर सेटल करें। इसी ही प्रोग्राम की एक कड़ी जो कि आप पहले टाइटल में भी देख चुके हैं, और आपको अंदाज़ा हो गया होगा कि आज का प्रोग्राम कितना दिलचस्प होने वाला है। तो नाजरीन, जी हाँ, आज के प्रोग्राम में जो स्टोरी मैं आपके सामने ला रहा हूँ, मैंने बहुत रिसर्च की इसके ऊपर। इमिग्रेशन, रेफ्यूजी बोर्ड एंड सिटीजनशिप के डॉक्यूमेंट्स को मैंने छाना, और मैंने दिलचस्प स्टोरीज़ का सिलसिला जो है आपके सामने लाने का जो वादा किया था, वो उसी के सिलसिले की आज पहला प्रोग्राम मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। बड़ा ही इंटरेस्टिंग प्रोग्राम है, बड़ी ही दिलचस्प स्टोरी है। मैं ख़ुद इस स्टोरी को पढ़ के पहले तो बहुत ज़्यादा हंसता रहा, और मैंने कहा जब मैं आपसे शेयर करूंगा तो आपको ये स्टोरी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो जी हाँ, ये स्टोरी है रोमानिया से आई एक ख़ातून जो कि कनाडा में किसी तरीके पहुंच गई, और उन्होंने आते ही कनाडा के IRB यानी इमिग्रेशन एंड रेफ्यूजी बोर्ड में जो अपनी पनाह की दरख्वास्त दायर की, उसमें बहुत ही दिलचस्प उसने अपने आप को पेश करने की कोशिश की कि वो बेसिकली एक चुड़ैल हैं, और वो जहाँ पे रहती हैं रोमानिया में, तो वहाँ पे उनके ऊपर ये इल्ज़ाम लग गया है कि वो चुड़ैल हैं और उनकी जान को ख़तरा है। जी हाँ नाजरीन, आप भी हैरान हो रहे होंगे कि ये आज के प्रोग्राम में चुड़ैलों का जिक्र कहाँ से आ गया, लेकिन ये मेरी स्टोरी नहीं है, ये हकीकत के पे मबनी एक केस है जो कि इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड कनाडा में पेश हुआ, और उसके ऊपर बाकायदा तौर पर बहुत ज़्यादा टाइम लगा, उसके ऊपर जिरा हुई, दोनों तरफ से आर्गूमेंट्स हुए, वकील पेश हुए, उन्होंने इसके रिलेटेड जितना टाइम लगाया, और उस टाइम लगाने के बाद जब फाइनल जिस दिन ये हीयरिंग थी, उस दिन इस खातून के साथ जज ने जो है सवालात जो किए, उस सवालात में वो खातून ये साबित नहीं कर सकी कि वाकई इस चुड़ैल का इल्ज़ाम लगने के बाद उसको अपने मुल्क यानी कि रोमानिया में जान का ख़तरा था। नाज़रीन, मैं एक बात आपको बताता चलूँ कि इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड में जब आप अपना केस पेश करते हैं, रेफ्यूजी का, पनाह का, असाइलम का केस, तो उस केस के रिलेटेड जो आप अपना नैरेटिव देते हैं, जो आप अपनी कहानी बताते हैं कि मेरे साथ क्या हुआ, तो ये आपका फ़र्ज़ होता है कि उस कहानी के रिलेटेड जो है वो सबूत भी आप प्रोवाइड करें। यानी जो जो आपके साथ इवेंट्स हुए हैं उसकी एक तो रिटन फॉर्मेट में आपने कहानी या स्टोरी जो है वो IRB को देनी होती है, और उसके साथ साथ उसके रिलेटेड अगर कोई आपके पास लेटर्स हैं, कोई वीडियोस हैं, कोई तस्वीर हैं, कोई गवाही हैं, कोई स्टैम्प पेपर हैं, ये सारी चीज़ें आपको ज़रूरी होता है कि आप IRB यानी इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड कनाडा के सामने आपने पेश करनी होती है जब आपकी फ़ाइनल हीयरिंग होती है। तो इसी तरह का कोई सिलसिला इस खातून के साथ भी पेश आया। जब इनका केस स्टार्ट हुआ, इनको बाकायदा तौर पे इनका केस जो है वो IRCC ने इमिग्रेशन रेफ्यूजी बोर्ड को रेफ़र किया कि इस खातून की
جان کو خطرہ ہے رومانیہ میں۔ یہ جو کیس ہے اپنی نوعیت کا ایک بہت ہی دلچسپ کیس تھا جو کہ امیگریشن ریفیوجی بورڈ میں پیش ہوا، اور اس کا پس منظر ہے جو کہ اس کیس کی بیسیکلی کہانی ہے جو بیان کی گئی، وہ یہ تھی کہ اس خاتون نے کہا کہ جی میرے پہ الزام لگا ہے کہ میں چڑیل ہوں، یعنی رومانیہ کے جس علاقے میں یہ رہتی تھی وہاں کی کمیونٹیز نے اس پہ الزام لگایا کہ یہ چڑیل ہے اور یہ جادو ٹونے کرتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارے علاقے میں پرابلم پیدا ہو رہے ہیں، لڑائیاں ہو رہی ہیں، لوگوں میں خوف و ہراس پیدا ہو رہا ہے۔ اسی کہانی کے پس منظر میں جب یہ خاتون کینیڈا پہنچنے میں کامیاب ہوئیں تو امیگریشن ریفیوجی بورڈ میں اس نے یہ والی کہانی اور یہ والا نیریٹو جو ہے وہ IRB کے سامنے رکھا۔ IRB ڈیفینیٹلی ان کو بھی حیرانی ہوئی ہوگی کہ یہ اپنی نوعیت کا شاید پہلا کیس تھا جس کو دیکھ کے وہ بھی حیران اور پریشان ہوئے ہوں گے، اور میرا خیال ہے کہ وہ ہنسے بھی ہوں گے کہ یہ کیا عجیب سا کیس جو ہے وہ آ گیا ہے۔ لیکن چونکہ یہ کینیڈا کا قانون ہے، امیگریشن ریفیوجی بورڈ کا یہ قانون ہے کہ کوئی بندہ اگر یہ کلیم کرتا ہے کہ اس کو اپنے ملک میں، اپنے وطن میں جان کا خطرہ ہے، پرسیکیوشن کا خطرہ ہے، اس کو مار دینے کا خطرہ ہے، اور اس ملک کی انتظامیہ، پولیس، عدالتیں اس کو انصاف فراہم کرنے میں کامیاب نہیں ہیں یا نہیں کر رہی، تو کینیڈا کی گورنمنٹ یونائٹڈ نیشن کے رولز کے تحت اپنی ایک پروسیڈنگ کرتی ہے، اور اس پروسیڈنگ میں وہ تمام تر حقائق جو ہے وہ سامنے لائے جاتے ہیں جو بندہ کلیم کرتا ہے۔ اس کلیمنٹ کو یا اس سائل کو جو ہے اپنی کہانی کے ریلیٹڈ پروف دینے پڑتے ہیں۔ اس کیس میں خصوصی طور پہ جب عدالت، جسے ہم کورٹ کہتے ہیں، عدالت کہتے ہیں، یہاں پہ بیسیکلی امیگریشن ریفیوجی جو بورڈ ہوتا ہے اس کے جو کیس سنتے ہیں ان کو ممبران کہتے ہیں، ممبرز ہوتے ہیں، لیکن آپ اس کو جج تصور کریں کہ جب جج کے سامنے یہ کیس پیش ہوا تو جج نے کراس کویسچننگ کی، جب ان کی سٹوری کے ریلیٹڈ ان سے سوال کیے تو جج نے یہ محسوس کیا کہ یہ بندی جو ہے وہ کریڈیبل نہیں ہے، اس کے پاس اس کہانی کے ریلیٹڈ کوئی ایسے ثبوت جو ہے وہ اس نے فراہم نہیں کیے جس سے ظاہر ہو کہ یہ واقعی چڑیل ہے یا جو اس کے اوپر الزام لگا ہے وہ درست ہے، اور اس الزام لگنے کی وجہ سے اس کی جان کو رومانیہ میں یعنی اس کے ملک میں خطرہ پیش ہے، جس کی وجہ سے اس کو وہاں پہ اس کی لائف کو خطرہ ہے، اس کو مارا جا سکتا ہے۔ تو عدالت نے جو فائنل کنکلوژن کی، اس کنکلوژن میں عدالت نے یہ فیصلہ لکھا کہ اس خاتون کا جو کیس عدالت میں پیش ہوا ہے، اس نے اپنی جو کہانی بیان کی ہے، اس کہانی کے سپورٹ میں، اس کے حق میں اس نے کوئی ایسے دلائل، کوئی ایسے پروف نہیں پیش کیے جس کی وجہ سے عدالت یہ نتیجہ اخذ کرے کہ یہ کنونشن ریفیوجی ہے یا اس کو کینیڈا میں پروٹیکشن کی ضرورت ہے۔ تو اس تمام کہانی کو عدالت نے ریپ اپ کرتے ہوئے کنکلوڈ یہ کیا کہ یہ ان کی کریڈیبلٹی نہیں ہے، یعنی کہ یہ سچائی پہ مبنی سٹوری نہیں ہے، یہ جھوٹی سٹوری ہے۔ یہ تو ایک قانونی پہلو تھا، لیکن ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ کیسے کیسے لوگ یہاں پہ آتے ہیں اور کیسی کیسی سٹوریاں لے کے آتے ہیں۔ سٹوری جیسی بھی ہو، اگر اس سٹوری کے ریلیٹڈ آپ کے پاس مواد ہے، وہ ثبوت ہے، وہ بیانات ہیں، کوئی بھی ایسی چیز ہے جو عدالت کو درکار ہوتی ہے اور وہ عدالت آپ سے اس وقت ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ اپنے آپ کو پروف کریں کہ اگر یہ چیز سچی ہے تو ہم آپ کا کیس جو ہے آگے لے کے جائیں گے اور ہم آپ کو کینیڈا میں پروٹیکشن دیں گے۔ تو اس سٹوری کو سامنے رکھتے ہوئے ناظرین، آپ بھی اگر کوئی کینیڈا میں اس طرح کا کیس لگانے کے چکر میں ہیں جو کہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہے، تو اس کا سٹوری کی جو سمری یہ ہے، یہ کرکس یہ ہے کہ آپ یہاں پہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کرنے سے گریز کریں، کیونکہ جب آپ اس طرح کا کوئی کیس لگائیں گے جس کی کوئی بنیاد نہیں ہے تو آپ کے لیے ڈیفینیٹلی وہ اچھا نہیں ہوگا اور آپ کا فیوچر خطرے میں پڑ جائے گا اور یہاں سے آپ کو ڈیپورٹیشن کا سامنا ہوگا۔ تو اگلی ایک دلچسپ سٹوری کے ساتھ آپ نیکسٹ ایپیسوڈ میں ملاقات آپ سے ہوگی، اور آپ وہ سٹوری بھی آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی، جیسے کہ یہ سٹوری چڑیل والی سٹوری آپ کے سامنے میں نے پیش کی۔